एवरीवन। अच्छा जी, आज हम आए हैं जीना है वो इफ्तार पार और अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। अच्छा जी, आज हमारी जो है फैमिली गैदरिंग है। इट्स इन इफ्तार पार्क इस्लामाबाद, जो कि हमारे गांव में कितदीत को सेलिब्रेट किया जाता है। कितदीत मीन्स कि विंटर्स को ख़त्म करके गर्मियों की तरफ जब जाते हैं तो एक त्यौहार है, उसको सेलिब्रेट करते हैं। तो उस त्यौहार को हमारी वखी लैंग्वेज में कितदीत बोलते हैं। तो इस्लामाबाद में हमारी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको हमने इनवाइट किया था कि हम एक ही जगह पे बैठ के इसको सेलिब्रेट करेंगे। तो आज हमारे पास जो है फैमिली की गैदरिंग हुई है, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि हम कितदीत को कैसे सेलिब्रेट करते हैं। सो स्टे ट्यून्ड विद मी। का पोर्शन खाने का इंतज़ाम है, हम घर से खाना लेकर आए थे। ये किचन पार्टी है। बेबी स्लीपिंग सो क्यूट। स्टाइल चेक करो, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सुमिनी 3 महीने का है, 3 महीना। एंड ही इज मोहम्मद रसूल। Hi, I'm his mama. हाँ, mother of 2 babies. मैं वही बोलना चाहती थी जल्दी कश्मीर का चीज बिकती है ना, ये जे रखा मलकन ये जे रोज अल्हम्दुलिल्लाह रुज़नी साअती खुदा बिन बुनियाद सब्ज़ दौलत अर्ज़ानी नसीब गर्दानी आमीन। इलाही दी गर्दानी बड़ा हिब्बत व क़ज़ा हिब्बत व सरनविश्त बद अज़ शर शैतान निगाह अज़ ज़ुल्म ज़ालिमान निगाह अज़ जौर सुल्तान निगाह व हवाई नफ़सान निगाह। इलाही दर हक़ी नियाज नियाज़मंदान, हाजती हाजतमंदान, दावती दावतमंदान। इलाही बहर नर्ज़ बहर नियाज बहर दाद बहर मुराद दर आवरदा बरावरदा खैर गर्दान व खैर मोमिनान व कबूल मकबूल वज़ी खैर किरामत फरमाए या अवलन अवलीन या आखिरन आखिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुबारक कितदीत मुबारक, कितदीत मुबारक। आगे दे दो जिसके पास नहीं है, सबके पास खाओ खाओ, शाबाश खाओ। खाओ खाओ, मुँह खोलो। मम्मी खाओ, क्यों शर्मा रही हो। I'm out of this thing. अनिला दी तो वाश यार तू ही टाइम 6 दिन को वापस शफी कितने के इसके कैमरामैन इसके पे एक इतना वाला राशि को शफी कितने से मामा ये फायदा। हाय रफीना, हाय बीजी, हाय जो हाय आंटी। Second thing the reason. Why I'm bringing the noising मजदूर Sorry bro. We are deleted or I'll kill you. अजमीर फिर से अजमीर। Hi अजमीर. तू चीज को है अजमीर। ये बस लिखियोनी बाद में कुछ बनामो वीडियो को। This is called bath. This is called dilia. This is called aloo. This is chicken. This is rice.
जी खाना शाना फिनिश। ओहो हार गर्ल। सो अभी हम जा रहे हैं खेलने कूदने, उसके बाद हम चाय बनाएंगे। हमारे कल्चर का हिस्सा है कि हम इसको क्या कहते हैं वसीम? टुकसूरी कहते हैं। वाह kata kiran wow catch. Wow! Out, out, out. हाँ हाँ स्टार्ट करो स्टार्ट करो। वाओ now it's ladies turn. Our little champion Ajmer is flying. Wow wow अच्छा जी गेम का पोर्शन यहाँ पे एंड हो चुका है और हम जा रहे हैं। एवरीवन इज गोइंग फॉर अ वॉक के बाद आएंगे दोबारा इसी जगह पे और हम यहाँ चाय बनाएंगे। लेडीज टर्न। किरण जल गई, किरण जल गई। दुल्हन की बारी, होने वाली दुल्हन हमारी। नाइस ट्राई। वाओ उसको जलाओ जलाओ जलाओ। सियो सियो। Wow, nice try. Woo! No. وزن نتاعنا كسكازو يوتيوب channel كريد أنا كر كل ديتيل بصورتانم كي وزني هوارور अच्छा هوارور زين بيتكي خالقي سانا كر تريسن ديك خامو اون بار بيشوم كسباندر كارت آیا وقتی دارو نتوید وکسیلی نتوید دیگر چیزی نتوید صرف ایم رو رفت که سپاندرش نیف بپر سهار یادستان کاتن کی تی انتی بکتریل تو آیا وجه نسانا کر بیماریش تیو نوست نیوشتش ماسک پمتی دیگر چیز کوی آیا وقت سانا کر سپاندر کتید ایم چیزی سه یارز پرپراغ یو کتید
ازرگ نسانا کر جراثیم فشید که تیو نوید اوكي. تو وود گراره غاباف اردان قتیش جین و چیز که ام قلمفورش کنه ساش سر نیوزمون چیز کنه لونگ لونگ چانا کریا و کشیبار بند کرد اه تو یا تا لونگ نکی چیز هوا نیش کنه که هوا دستان یعنی فیلتر کرد که هوا بفیق دستان अच्छा تمش لك لك هنا خدای نیو سوا عقل کمریت که خدای دست آخری جو بیستی بیت خدای کمریت که خدای دست ये مرور مناسبات نشي سنة باجان. بسم الله الرحمن الرحيم. Kithdith شنن याश के साथ हालन को दिवारी की कुमते पाकिस्तान नॉर्थ गोजाल शास को जाना खाने the Gojali is the sea beyond the chicken and the big ben Suriga Adam Europe Sakh Most Suriga Atrumo is موزش استعمال سر نسانش کاربن دوست کاربن سر اون مسترکچر کی میری خون ته یا دیت وجن سے کنا کرے بالکل ڈارک پینٹ ٹائپ دوست تو ود گرور سے کنا کرا علاقہ پلان بی صوبن سے کنا کرا میرا خیال کی شوزکی کی خاص کر Kithdith شگون ادم دورش آیا دیت اتا واسفن اتا شونکتبن اتا استین بنسا کنا کرا صاف سر بخون مونه صفایی ترن امرارش یم دیسفت کی زمستان خاتم بیتن یبنسا ساکن تر بهاری کنا توبستون نعتقد. تر بهاری کنا کنا کرا ساکش کو زندگی उस चीज़ यार किसकी देखना कराया उन्हें बस हम दौर शुरू कर दिया साकन चीज़र के खुद और बन उम्र की किकमोर was मेरे दसात से किसे इजलाक बखानन ए लाक बखानन साकन सानरम पाकिस्तान दारुल शान इस्लामाबाद लेकिन खो यार रास मतलब तकना करा तरमिस सक जीका प्लेटफॉर्म एंड गोजाल एजुकेशन एंड कल्चरल एसोसिएशन एंड साक्षपुरा तमाम गोजाल एरिया से कना करा दौर में सेलिब्रेट कर कोविड वजन से कना करा उसल बेता सकत लिमान मशकुल के वो दूर अलग सालन और मुश्किल सालन साकत लिमान का कबास ने वस चीज के कोविड वजन से कना करा लिमान सेफ्टी ने की चीज measures kite kum iqdamat kite ya wi sober takhna kra sakan tiliman wazain pas neves nivo takhna kra sakchan di ka qrib qom nadam islamabad ko kitwa wud sak ayam Kithdith was koi buzurg ishli kite sakante sak khat ki em dukum park sak celebrate saren taki spose mani so khriani shtui ki zaqlail ke naram شعر بشاله نرم یاشته نکریم خلاص نرم شن was خوب بزرگی شلزاق یا آدر اور یا بزرگ فشوت اسمو زمان اشترچه اسمو اولاد اشترچه نکرا یا بکو ثقافت نرم شد یاشته شد دیورن دربار ضرور آلن لیکن کو ثقافت سے نکرا یاشته عمر کی وصل تو دنیا اشکو ثقافت دیدار ثقافت کی چه نکرا یونداک وزگو زین آیا جنریشن آیا زمان بچه کنه که منتقل کنه کوشش سرن ادامن خطیر چن کی تکسوری شوست was خوبیلش بکاتن خوبیلی تاش الفینش تاش جولاد درزن پاکستان اردوی صوبت was دایش تفسه جوانش تفسه کنه دایش تفسه
ايش كوسن جون تدش شو يا اوه واو هواش خاف زیاده چیز کایزن که چویش تم دست کن با پروگرام اختتامی چیز میگه چوین ये पैदा sayın ki insan sana kum vakti kış verir. Kış olarak ki bu libas ki pemgen bu kamyatın kıyı ta bu tertib şapik ki tana kariyor 5 roran reh 10 ror bat ki halde bizi bu kış verir. Sayı kadar arzın saçını verem ziyada verçi kastamaydı. Kerk guşt sayı ve hafş bafnas. Kan de hafta ki başı tane kırver bir bazar hava maytayın ke piçandror. Sar guşt hava to bazar yate. Sar guşt haftar zarur pati verdi zarur pati. Ayan bu guşt yavet baki kerkin dakik sabah kal. Hem oturmuştu.